बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं उस्मान रजा कादरी और आप देख रहे हैं उस्मान फूड व्लॉग्स। जी हां, आप जानते हैं कि हम अपने इस चैनल से आपके लिए बड़े ही जबरदस्त मुफीद किस्म की मालूमात ला रहे होते हैं जो आपके बच्चों की तरबियत करने में मुआवन साबित हो। और बिलखसूस एक सीरीज हम ऐसी चला रहे हैं नात खानों के हवाले से कि जिसको आपके बच्चे पसंद करते हैं, आप जान सके, आपके बच्चे जान सके कि वो किन मराहिल को तय करके यहाँ तक पहुंचा है। इसमें हमें आपकी अप्रिसिएशन की भी जरूरत होती है। एप्रिसिएशन का तरीका क्या है कि ये जो नीचे बटन है सब्सक्राइब वाला, इसको जरूर प्रेस कर लीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी नई वीडियो हो वो आप तक पहुंचती रहे और इस तरह हमारी हौसला अफजाई होती रहे। ये कहानी है एक ऐसे इंसान की कि जो एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करने के लिए अपने मुल्क को छोड़कर दुबई में क़याम पजीर हो गया, मगर फिर वक्त ने ऐसा क्या पलटा खाया कि वो दुनिया में एक बहुत बड़ा नाम बनकर उभरा और आज सरकार अलैहिस्सलाम की जात उसकी तवज्जो का महव मरकज है और हर जगह वो आपको सरकार की तारीफें करता नजर आता है। जी हाँ, अल्लाह तबारक व तआला ने हर इंसान को बेशुमार बेपाया टैलेंट दिया होता है और इंसान का काम होता है अपने उस छुपे हुए टैलेंट को तराशना। और हम कहते हैं कि बाज़ औक़ात इंसान बहुत अच्छा होता है मगर वो किसी गलत जगह पर होता है। गलत से मुराद को ये नहीं किसी गुनाह वाली जगह पर होता है, उस जगह नहीं होता जहां उसे होना चाहिए। बाज़ औक़ात उसमें उसकी कंपनी का बहुत बड़ा किरदार होता है या बाज़ औक़ात उसके जाती मामलात ऐसे हो जाते हैं जिसकी वजह से वो उस जगह से हटकर किसी दूसरी जगह चला जाता है। और अगर वही बंदा सही जगह पर मौजूद हो तो फिर क्या कहते हैं कि दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की हुआ करती है। यही कहानी इस लड़के की भी है जिसका आज हम जिक्र करने जा रहे हैं कि इश्क़ रसूल की शम्मा हर इंसान के दिल में, हर मुसलमान के दिल में बेदार होती है, मगर उसको भड़काया कैसे जाता है। जैसे कि सैयदी आला हज़रत ने फरमाया कि जो चाहता है कि उसके दिल में इश्क़ रसूल की शम्मा मजीद बढ़े, खुश इल्हान नात ख्वानों से नात ख्वानी सुना करे। तो यही इस इंसान की भी जिसका आज हम जिक्र करने जा रहे हैं, इसकी भी यही मामला था कि इश्क़ रसूल की शम्मा आपको अपने घर से मिली। आप कहते हैं कि मेरा बड़ा भाई एक बहुत अच्छा नातवान था और जब रबीउल अव्वल का सीजन आता तो जब गली मोहल्ले में 30 रोजा प्रोग्राम होते, महफिल होती, ये साथ जाते, उनके बड़े भाई नात पढ़ते तो इनकी कोशिश होती मैं भी नात पढ़ूं। इसीलिए हम आपको कह रहे होते हैं कि जब आप खुद नात पढ़ने जाएं या नात सुनने के लिए महफिल में जाएं, अपने बच्चों को लेकर जाएं ताकि ये जो शम्मा है ये अगली नस्ल तक मुंतकिल हो सके, आपके घर में भी आशिक रसूल पैदा हो सके। और आप जानते हैं कि इस आशिक रसूल को आज दुनिया किस नाम से याद करती है? जी हाँ, इसी आशिक रसूल को जिसका आज हम जिक्र करने जा रहे हैं, जो मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करता था, आज दुनिया इस इंसान को अलहाज साजिद कादरी के नाम से जानती है। जी हाँ, नात ख्वानी की दुनिया में एक बहुत बड़ा नाम। अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें नात ख्वानी के सदके बेपनाह इज्जतों से नवाजा। और आप खुद अपने हिस्ट्री में, बायोग्राफी में ये कहते हैं कि बचपन से ही नात पढ़ने का शौक था। अपने बड़े भाई को देखते क्योंकि वो भी नात ख्वान थे और फिर एक करना ऐसा हुआ कि ये मामला सारा चलता गया, आगे बढ़ता गया। इश्क़ रसूल की जो शम्मा दिल में फरोजना थी ये मजीद बढ़ती गई, मगर उस वक्त तक अलहाज साजिद कादरी मुकम्मल अमली तौर पर इस शक्ल में नहीं आए थे जिस रंग में आज दुनिया को अलहाज साजिद कादरी नजर आते हैं। और वही बात जैसे हमने पिछले नात ख्वानों की भी है, जो सारी डॉक्यूमेंट्री आप देख रहे हैं, एक बात हमने बड़ी कॉमन देखी। इनमें से अक्सरियत उन नात ख्वानों की है जो इस वक्त बानी दावत इस्लामी किबला अमीर अहले सुन्नत मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी साहब के मुरीद हैं। जी हाँ, आप भी अपनी जिंदगी में यही कहते हैं कि तकरीबन 1992 या 1994 का एक अरसा ऐसा था कि ककरी ग्राउंड में बहुत बड़ा इज्तिमा एक दावत इस्लामी ने किया जिसमें अलहाज साजिद कादरी को भी शिरकत करने का मौका मिला। और आप उसी इज्तिमा में सिलसिला आलिया कादरिया अमीर अहले सुन्नत के जरिए गौसे पाक के मुरीदों में शामिल हो गए। अब आपकी जिंदगी का सफर चलता चला जा रहा है, सारे मामलात बढ़ते चले जा रहे हैं और आपके वालिद चूंकि मार्केटिंग का काम करते थे तो आप अपने वालिद का हाथ बटा रहे थे, उसी काम काज में मसरूफ थे। और फिर एक वक्त ऐसा आया कि आप अपने रोजगार के सिलसिले में पाकिस्तान से अरब अमारात की तरफ हिजरत करके मूव करके रोजगार के लिए। मगर ये याद रखिए, यहाँ बात जो काबिल जिक्र है करना कि इन सारे मामलात में आपका उठना बैठना बड़े अच्छे लोगों के साथ था, बड़े नेक लोगों के साथ था, नात ख्वान लोगों के साथ था। और अच्छा वही होता है कि जो अपने मौसम को कभी ना भूले। अलहाज साजिद कादरी को जहां आपने देखा होगा, इनकी बहुत गहरी दोस्ती है दुनिया के मशहूर मारूफ नातवान अलहाज गुलाम मुस्तफा कादरी के साथ और अलहाज रिजवान कादरी के साथ भी। और यही बात आप कहते हैं कि मेरी जिंदगी का जो टर्निंग पॉइंट बना उसमें भी गुलाम मुस्तफा कादरी का बहुत बड़ा हिस्सा शामिल है। वो हिस्सा क्या था आगे हम चलकर इसका जिक्र भी करेंगे। आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, मगर दोबारा रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारी कोशिश होती है हम इन्हीं नेक लोगों की, नात ख्वानों की बायोग्राफीज को आपके सामने रखें, आपका बच्चा इसको सुने और फिर उसके मुताबिक अपने आप को डालने की भी कोशिश करे। अच्छा, यही सिलसिला आगे बढ़ता चला गया, सारे मामलात आगे बढ़ते चले गए। अलहाज साजिद कादरी यहाँ से कूच कर अरब अमारात की तरफ चले गए कि इसी दौरान एक महफिल के सिलसिले में, एक निजी टीवी चैनल के प्रोग्राम के सिलसिले में गुलाम मुस्तफा की कॉल गई
الحاج ساجد قادری کو کہ ہم بھی آپ کے متحدہ عرب امارات میں آ رہے ہیں۔ اب یہ کرنا ایسا ہوا تھا کہ جب ان کو مزید سنگت ملی غلام مصطفیٰ قادری کے ساتھ اور ان کا اٹھنا بیٹھنا مزید بڑا، انہی پروگرام میں شرکت ہوئی، اور اس پروگرام کے وہ جو پروگرام تھا اس میں شرکت کرنے کی نسبت سے ایک ٹیلنٹ ابھر کر سامنے آیا۔ الحاج ساجد قادری کی شخصیت تھوڑی نمایاں ہوئی، اور پھر ایک وقت ایسا آیا کہ ساجد قادری نے یہ محسوس کیا کہ شاید میں کسی غلط جگہ پر ہوں۔ غلط جگہ سے مراد کہ شاید مجھے یہاں نہیں بلکہ پیورلی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کو سامنے رکھ کر مدح سرائی کرنی چاہیے، حمد و ثنا کرنی چاہیے، سرکار کی توصیف کرنی چاہیے۔ اور یہی وجہ تھی جب انہوں نے اس دور میں، اور یہی وجہ تھی کہ اس دور میں جب وہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کر رہے تھے، انہوں نے ایک ذہن بنا لیا کہ اب مجھے نعت خوانی کرنی ہے۔ جی ہاں، یاد رکھیے، اور یہاں جو میں ایک بات ذکر کرنا قابل قدر سمجھوں گا، بڑی حدیث پاک ہے سرکار کی کہ حج کرو غنی ہو جاؤ گے۔ الحاج ساجد قادری بھی اسی طرح کہتے ہیں کہ جب ہمارا نعت خوانی کا سلسلہ شروع ہوا، ظاہری بات ہے جب آپ اتنے اچھی کمپنی میں جاب کر رہے ہوں اور اس دور میں اچھی خاصی تنخواہ لے رہے ہوں، آپ اپنے واپس آ جائیں، گھر والوں کی طرف سے بھی آپ کو ریزسٹنس ہوتی ہے، بھئی آپ چلتا کام کاج چھوڑ کر، اچھی جاب چھوڑ کر واپس آ گئے۔ اور پھر یہ بات بھی میں یہاں قابل ذکر ہے، اس دور میں کوئی سوشل میڈیا نہیں ہے، کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ بندہ کہے جی میں وائرل ہو جاؤں گا، مجھے سوشل میڈیا سے ارننگ آنی شروع ہو جائے گی، بلکہ نعت کروانے والے بعض اوقات ایسے غریب ہوتے ہیں کہ جہاں آپ کو اپنے پلے سے جانا بھی پڑتا ہے، نعت خوانی کرنی بھی پڑتی ہے۔ لوگوں کے ذہن میں بعض اوقات یہ ہوتا ہے بڑا مال و دولت آتا ہے، یہ بہت عرصہ بعد کی سارے معاملات ہوتے ہیں۔ اور یاد رکھیے، اسلام کبھی کسی کو بھوکا نہیں رکھتا، جو اسلام کی خدمت کرتا اس کو ریٹرن ضرور ملتا ہے۔ مگر ہمارے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو میمز بنانے کے چکر میں یا ایسے کرنے کے چکر میں ان لوگوں کو بدنام بھی کر رہے ہوتے ہیں، مگر اس کے پیچھے ایک بہت بڑی تاریخ بھی ہوتی ہے، بہت بڑی جد و جہد بھی ہوتی ہے، بہت بڑی کوشش بھی ہوتی ہے، جس پر انسان یہ چل رہا ہوتا ہے۔ اس کی فیملی ڈسٹرب ہو رہی ہوتی ہے، اس کا اپنا کام کاج بعض اوقات اس نے چھوڑا ہوا ہوتا ہے، اور سارے معاملات کو لے کر چلنا اس دور میں جب انسان کے پاس کوئی ایسا بذریعہ آرام دہ سفر کا موجود نہیں ہے، رکشوں میں جانا، موٹر سائیکل میں جانا، یہ سارے ناتوان ان سچویشن سے گزر کر آئے۔ آج میں اپنے ان بچوں کو جو اس وقت سٹرگل کر رہے ہوں، وہ سوچیں بھی فلاں ایسا پہنچ گیا، سب کے پیچھے میرے بچوں ایسی کہانی ہوتی ہے۔ اس کو ضرور اپنے مد نظر رکھیے، اپنی کوشش رکھیے، سرکار کی ذات سے جڑے رہیے، سرکار کی ذات ضرور کرم کرے گی۔ پھر ایک وقت ایسا آیا کہ الحاج ساجد قادری نعت پڑھتے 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 آج دنیا میں قبول ہو گئے اور مقبول ہو گئے۔ اور پھر وہی بات، وہ ساجد قادری جو اپنے ملک کو چھوڑ کر بیرون ملک چلے گئے تھے، ہجرت کر گئے تھے، اس وقت الحاج ساجد قادری کا جو نعت کا سفر ہے ایسا بھی ہے، 26 ملکوں میں جا کر سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی حمد و ثنا کم و بیش آپ کر چکے ہیں۔ اور پھر وہی بات کہ حج کرو غنی ہو جائے گے۔ الحاج ساجد قادری نے بھی یہی کہا کہ میرا زندگی کا پہلا جو سفر مدینہ تھا وہ حج کے لیے تھا، زندگی کا پہلا سفر جو مدینہ شریف کی حاضری ہوئی حج کی وجہ سے ہوئی، اور وہ حج کرنا ایسا ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ نے وارے نیارے کر دیے، رنگ بدل گئے۔ آپ ذرا سوچئے کہ وہ انسان اگر کسی ملٹی نیشنل کمپنی میں جاتا، مینیجر بن جاتا، ڈپٹی مینیجر بن جاتا، یا کیا کہتے ہیں ڈپٹی ڈائریکٹر بن جاتا، جو بھی ہوتا، مگر آج جو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی صدقے انہیں عزت ملی، یہ انہی کا حاصلہ تھا، انہی کا کرم تھا، انہی کا حصہ تھا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر کرم کیا۔ مگر یہ یاد رکھیے، یہاں میں ایک بات بتاتا چلوں، جتنے بھی کامیاب لوگ ہوتے ہیں ان کے پیچھے نماز روزے کی پابندی اور دوسری بات ماں باپ کی فرما برداری، اس کو آپ لازم پکڑ لیں، کیونکہ جب آپ کے پیچھے ماں باپ کی دعا ہوتی ہے تو آپ کا گھنٹوں کا سفر بھی منٹوں میں طے ہوتا ہے۔ یہ بات آپ ضرور رکھیے، اگر آپ ماں باپ کی نافرمانی کر کے کسی جگہ چلے گئے اور آپ یہ کہیں کامیاب ہو گئے تو آپ بھولے بھٹکے بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہی الحاج ساجد قادری کا تھا کہ فیملی کی بڑی سپورٹ رہی، ان کے ساتھ فیملی نے سپورٹ بھی کیا، فیملی نے سفر بھی کیا، سفر انگلش والا سفر بھی کیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جا کر الحاج ساجد قادری اس شکل میں ہے کہ آج دنیا بھر میں لوگ ان کو پسند کرتے ہیں، سنتے ہیں، اور ان کی نعتوں سے اپنے دل میں جو عشق رسول کی شمع ہے اس کو مزید گرماتے بھی ہیں۔ تو یہ سارا بیک سینیریو ہوتا ہے کسی بھی نعتوان کا، کسی بھی شخصیت کا۔ بعض اوقات ہمیں تصویر کا سیدھا رخ نظر آ رہا ہوتا ہے، مگر تصویر کے بیک سٹوری کیا ہوتی ہے؟ ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو بیک سٹوری کے حالات بھی بتاتے رہیں کہ انسان کس طرح گزر کر کس جگہ پر پہنچا اور کیا معاملات اس کے سارے رہے۔ نیک لوگوں کی جو صحبت ہوتی ہے انسان کو ضرور آگے تک لے کر جاتی ہے، اور ان کی صحبت میں غلام مصطفیٰ قادری کا اور الحاج سید مظفر حسین شاہ صاحب کا ان کی تربیت میں بہت بڑا کردار ہے۔ آپ بھی علماء کرام سے جڑے رہیے، علماء کرام کی سرپرستی میں نعت خوانی کا سفر جاری رکھیے، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ضرور رنگ لگائے گا۔ آج کا یہ سلسلہ آپ کو، یا آج کی یہ سٹوری آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ مزید کس شخصیت کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں اس چینل پر ہمیں یہ بھی ضرور بتائیے گا۔ اللہ تعالیٰ میرا آپ کا سب کا حامی و ناصر ہو۔ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے، اور ہاں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا۔ فی امان اللہ، نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ والسلام علیکم۔